बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे सामने बैठे हुए पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के जियालो, सीनियर रहनुमाओं, नौजवान क्यादत, तलबा, स्टेज पे बैठे हमारे क़यादी, खासतौर पे शेख ज़ुल्फ़िकार भुट्टो के मानने वालों जनाब, अस्सलाम वालेकुम। सबसे पहले मैं मशकूर हूँ भुट्टो फाउंडेशन की। हमेशा की तरह भुट्टो फाउंडेशन बेबी शहीद की तकरीबात हो या ज़ुल्फ़िकार भुट्टो साहब की पैदाइश की तकरीबात हो या उनकी शहादत का दिन हो, योम शहादत बड़ी एहतमाम से मनाते हैं, लेकिन एक संजीदा गुफ्तगू रखना। आसिफ खान साहब, शुक्रिया कि आपने एक भुट्टो साहब की शख्सियत के ऊपर हम जैसे कारकुनों को और आपसे मिलने का मौका भी देते हैं और बोलने का मौका भी देते हैं, और जो मौजू देते हैं या मौजू हम जिस पे बात करना चाहते हैं वो भी बड़ा अहम होता है। मेरे ख्याल में जितनी भी आज की यंग जनरेशन है, चाहे वो इस वक्त रोजगार के ऊपर है, कहीं जॉब करें, लेकिन यंग यूनिवर्सिटियों के अंदर और रोजगार की तरफ जाना चाह रहे, मैं समझती हूँ उन सबको तारीख के पैराहे में ज़ुल्फ़िकार भुट्टो की शख्सियत के ऊपर जानना चाहिए, उनको इल्म नॉलेज रखना चाहिए। खासतौर पर समझती हूँ कि बतौर ज़ुल्फ़िकार भुट्टो शहीद को एज ए कॉन्स्टिट्यूशन मेकर आप सर्च भी करें, उनके बारे में पढ़ें भी कि वो किस तरीके से आइंसार शख्सियत थे और उनके क्या कारनामे थे। इसमें तो मेरे से पहले जो स्पीकर हैं उन्होंने बड़ी अच्छी बात की। मैं यही चाहूंगी कि आपसे इस मौजू पे बात करूं, और इससे पहले कि हम बात करें 1973 के आइन की, शेख ज़ुल्फ़िकार भुट्टो ने जो कारनामा किया पाकिस्तान की आवाम के लिए, पाकिस्तान के आम शहरियों के लिए, उस पर बात की जाए। उससे पहले के तनाज़ुर पे अगर बात हो जाए तो ज्यादा अच्छा है, क्योंकि मैं समझती हूँ 1973 के वक्त पाकिस्तान की तकरीबन उम्र 25 वर्ष थी और पाकिस्तानी अवाम जिन हालात का शिकार थे पाकिस्तान बनने के बाद से लेकर 1973 तक, पाकिस्तान जो है वो कोई उसके अंदर एक ऐसा आइन नहीं था जिसमें उसके इंतखाब में आइन बनाने में आम शहरियों का हिस्सा हो, अवामी नुमाइंदे का किरदार हो, या फिर उसके सबरात आम शहरियों तक जाए, बल्कि 25 साल से पाकिस्तानी अवाम एक आप समझ लें कि बगैर आइन के किसी ऐसी कश्ती की तरह ढोल रही थी जिसको अपने मंजिल का पता नहीं था और हवाओं के रहमो करम पे थी। मैं समझती हूँ कि ये शेख ज़ुल्फ़िकार भुट्टो की शख्सियत थी जिन्होंने ये आइन दिया और पाकिस्तान को शहरियों को उसके समारात मिले। मैं समझती हूँ कि 25 साल कबल जो हालात थे उस वक्त आपका मजाक उड़ाया जाता था। जो दूसरी अक़वाम है जिनके साथ आपने जिनसे अलहदी अख्तियार की, खासतौर पर मैं मिसाल दूं कि उस वक्त नेहरू ने तंज किया कि मैंने इतनी धोतियां नहीं बदली जितना पाकिस्तान ने आइन बदल दी है। तो मैं समझती हूँ बड़ी कोई पाकिस्तान के अवाम के लिए कि आप जिनसे अलग हुए, आपने अपने अलग शख्सियत के नाम पे वतन हासिल किया, लेकिन आप उस टाइम तक आपके मुल्क को एक आइन नहीं मिलता जिसके तहत सब जो है वो हों। और मुश्किल रास्तों से शेख ज़ुल्फ़िकार भुट्टो ने जब आइन 1973 का दिया तो बड़ा आसान काम नहीं था। उन्होंने उससे कबल बड़ी मुश्किल हालात, बड़े कठिन रास्तों से सफर किया और पाकिस्तान को ये वाहिद और मुतफ़ा का आइन दिया। और देखें कि ये वो आइन नहीं था जिसके बारे में आप भुट्टो साहब खुद फरमाते थे कि ये आइन भुट्टो का आइन नहीं है, ये आइन पाकिस्तान का आइन नहीं है, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का आइन नहीं है, बल्कि ये आइन पाकिस्तान की अवाम का आइन है। 1973 का वाहिद आइन था जिसको शेख ज़ुल्फ़िकार भुट्टो ने अवाम के ऊपर छोड़ा। उन्होंने कहा, अभी नाज़र साहब कह रहे थे कि आप स्पीच सुने, कल इन्होंने गाकर मुझे शेयर की, तो उन्होंने कहा कि अगर इस आइन की पजीराई होनी है तो अवाम ने करनी है, अगर इस आइन के ऊपर तारीफ होनी है तो आप अवाम करेंगे, इस आइन के अंदर अगर तनकीद का हक है तो सिर्फ अवाम को है। इसका मतलब है कि आइन जो है 1973 का आम अवाम के लिए बनाया गया और इसको बनाने का इख्तियार शेख ज़ुल्फ़िकार भुट्टो की रज़ा के मुताबिक जो पाकिस्तानी मुंतखब नुमाइंदे थे, पाकिस्तान की असेंबली थी उसके पास था, और उसके अंदर न सिर्फ जैसे पहले भी स्पीकर ने बात की, इस तरफ अक्सरियती जमात नहीं थी, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का नहीं था इख्तियार को इसको पास करे या करे, बल्कि जो अक़लीती जमातें थी उन्होंने भी इसके अंदर अपना, इसके अप्रूवल में इसके अपना हिस्सा डाला। और खासतौर पर मैं समझती हूँ कि इसी आइन की बदौलत आज
مزدور کو اس کے حقوق ملتے ہیں. آج میں بطور خاتون آپ کے سامنے بات کر رہی ہوں, خواتین کو حقوق ملتے ہیں. آج طلبا کو حقوق ملے, پاسپورٹ کی بات ہوئی, میری ایک بہن نے بات کی, آپ کی شناختی کارڈ کی بات ہوئی, جتنے بھی کارنامے میں سمجھتی ہوں اگر شہید ذوالفقار علی بھٹو پاکستان کے عوام کو یہ 1973 کا آئین نہ دیتے تو شاید آج سمراج سے ہمارے ملک کے شہری جو ہے مستفید نہ ہو سکتے. اور میں سمجھتی ہوں اس سے قبل جو آئین تھے, یعنی 1973 سے قبل جو 62 کا آئین تھا, اس کے خالق نے خود اس آئین کو, جو اس کے بنانے والا تھا, اسے خود اس پر عمل نہیں کیا بلکہ اسے ہول بیک کر کے لپیٹ کر کے رکھ دیا اور اس ملک کو, پاکستان کو اس وقت ڈکٹیٹروں کے حوالے کر دیا جو ایک انلیگل فریم ورک کے تحت پاکستان کو چلاتے رہے. اور اس ملک کے عوام کے کیا حالات ہوں گے جب ان کو انلیگل فریم ورک کے تحت چلایا جا رہا ہوگا. تو یہ شہید ذوالفقار علی بھٹو کی تھی طاقت تھی, اس کے بنائے ہوئے آئین کی طاقت تھی. میں سمجھتی ہوں کہ جس کو اس کے بعد آنے والے ڈکٹیٹروں نے کئی بار لپیٹا لیکن اس کو ختم نہیں کر سکے, مٹا نہیں سکے. آج بھی آپ نے یہ, مجھے تو ایک لطیفہ لگتا ہے کہ کل میں خبر سن رہی تھی, اعجاز الحق صاحب ایک ڈیمانڈ کر رہے تھے کہ 1973 کے آئین کے تحت 90 ڈیز کے اندر انتخابات کروائے جائیں. وہ ڈکٹیٹر کا بچہ جس کا باپ شہید ذوالفقار علی بھٹو کو ایک ڈیموکریٹک پرسن الیکٹڈ پرائم منسٹر کو 1973 کے آئین کے خالق کو تختہ دار پہ لٹکاتا ہے. آج کی اس تاریخ دن 4 اپریل کے دن میں کہوں گی, رات کی تاریکی میں, اندھیرے میں ہمارے آپ سب کے من پسند ڈیموکریٹک لیڈر کو تختہ دار پہ لٹکا کر گڑی خدا بخش کے قبرستان میں مٹی کے نیچے, منو مٹی کے نیچے دفن کر کے سمجھتا ہے کہ میں نے ایک عوامی لیڈر کو مار دیا, میں نے 1973 کے آئین کو دفن کر دیا. لیکن میں سمجھتی ہوں کہ 1973 کا آئین دفن نہیں کر سکا, شہید ذوالفقار علی بھٹو کو دفن نہیں کر سکا, اس کے آئیڈیالوجی کو دفن نہیں کر سکا, کیونکہ آج بھی لاکھوں پاکستانی, میں نے پاکستانی کا لفظ یوز کیا, شہید ذوالفقار علی بھٹو کے چاہنے والے اور 1973 کے قانون کے ماننے والے آج بھی لاکھوں پاکستانی شہید ذوالفقار علی بھٹو کے بچے 4 اپریل کو جائیں. لاکھوں لوگ ہوتے ہیں جن کے پاؤں میں چپل نہیں ہوتے, جن کے سر پہ کوئی بڑا ٹوپی یا تاج نہیں ہوتا, انہوں نے بڑے عام سے کپڑے پہنے ہوتے ہیں اور شہید ذوالفقار علی بھٹو کے مزار پہ وہ حاضری دے رہے ہوتے ہیں. رات کی تاریکی ہو یا جو بھی وقت ہو, ان کی آمد سے وہاں ایک روشن ہوتا ہے اور ایک سما بندہ ہوتا ہے. اور آج وہ ڈکٹیٹر جو شہید ذوالفقار علی بھٹو کے آئین کو لپیٹتا ہے یا ان کو تختہ دار پہ لٹکاتا ہے, آج آپ کے کیپٹل میں, روشنیوں کے شہر میں وہ دفن ہے. غالباً آپ میں سے کبھی کوئی اس کی قبر کے آگے سے بھی نہیں گزرا ہوگا. تو یہ بھٹو شہید کے آئین کی اس کی شخصیت ہے, اس کے آئین کا, اس کے بنائے ہوئے آئین کا جو طاقت ہے کہ ڈکٹیٹروں کے چاہنے کے باوجود بھی اس آئین کو کوئی ختم نہیں کر سکا. اور آج بھی آپ کا جو پارلیمانی نظام ہے وہ صرف 1973 کے آئین کے تحت چلتا ہے. آج آپ کا جو سلیکٹڈ پرائم منسٹر بھی ہوتا ہے وہ بھی جب اس کو ہٹایا جاتا ہے تو واسطے دیتا ہے کہ 1973 کے تحت بھائی مجھے دوبارہ 90 دن کے اندر الیکشن کرو, مجھے دوبارہ آنے دو. 4.5 سال مجھے کوئی دل کھول کے موقع نہیں ملا عوام کا خون چوسنے کا. لیکن میں سمجھتی ہوں کہ 1973 کے آئین کے اوپر یا شہید ذوالفقار علی بھٹو کی شخصیت کے اوپر جتنی بھی بات کی جائے وہ کم ہے. میں صرف یہی کہنا چاہوں گی کہ آج کا جو دور ہے, اگر شہید بھٹو ذوالفقار علی بھٹو کے بعد اس آئین کو اگر کسی نے تحفظ دیا, اس کے اوپر ناقدین کیا کہتے ہیں؟ کہتے ہیں کہ وہ آئین ہے جس کو بنانے والے کو خود ڈکٹیٹر نے لٹکا دیا. کیا وہ آئین ہے؟ اس پہ تو میں پہلے بات کر چکی ہوں. لیکن میں یہ کہتی ہوں کہ آج بھی یہ آئین ہے جس کے تحت جو آپ کا نظام ہے, کبھی بھی قومی اسمبلی, صوبائی اسمبلی نہیں بن سکتی جب تک آپ کا آئین ایگزسٹ نہ کرتا ہو. جب ڈکٹیٹر آتا ہے, ملک میں معاشرہ لگتا ہے, تو آئین کی عمل درآمد نہ ہونے کی وجہ سے عوامی رائے کے وجہ سے, نہ ووٹ پڑنے کی وجہ سے آپ کے منتخب وزیر اعظم نہیں بن سکتے. لیکن سلام پیش کرتی ہوں آصف علی زرداری صاحب کو, جس نے اس آئین کو, جو ایک ڈکٹیٹر نے 8ویں ترمیم کر کے تھوڑا سا اس کی روح کو توڑا موڑا تھا. میں سمجھتی ہوں آصف علی زرداری صاحب کو سلام ہے کہ انہوں نے مڑ کے 18ویں ترمیم کر کے واپس اس کو اپنی اصل روح کے اوپر لائے. اور آج جیسے کہ پہلے اسپیکر نے کہا کہ آج پھر پارلیمان سپر پاور ہے.
आज प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान के पास जो ताकत थी असम्बलियां तोड़ने की वो नहीं है। आज पाकिस्तान की इकाइयां फिर मजबूत हैं। आज पाकिस्तान के सूबे फिर अपना हक वफाक से लेना और छीनना जानते हैं, और ये उसी आइन की ताकत है जो शेख जुल्फ़िकार भुट्टो ने दिया। और इसकी तहत आज मजदूरों के नुमाइंदे आपके स्टेज पे बैठे हैं। आज मजदूर यूनियन हो या तलबा यूनियन हो, इसी आइन के तहत, इसी जुल्फ़िकार भुट्टो आइन के समरात के तहत आप दुनिया में माने और जाने जाते हैं। और मैं समझती हूँ कि शख्सियत, इस इतने अजीम आइन के बनाने वाली शख्सियत का आज दिन है, तो आज सब हम तजदीद अहद का दिन है। हम सबको अहद करना है कि अगर हम पाकिस्तान की सालियत चाहते हैं, अगर हम नौजवानों की इस मुल्क की तरक्की चाहते हैं, हम चाहते हैं कि पार्लियामान अपने मर्जी से अपना प्राइम मिनिस्टर, ना उसे कोई सिलेक्ट करे बल्कि पार्लियामान अपनी मर्जी से और अवाम अपनी मर्जी से प्राइम मिनिस्टर को सिलेक्ट करें, तो आज फिर हमें 1973 के खालिद शेख जुल्फ़िकार भुट्टो के उसी विजन मिशन को लेकर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के मौजूदा सेटअप के तनाजुर में मैं चाहूंगी कि हमें उसका हाथ और साथ मजबूत करना होगा, ताकि पाकिस्तान के अंदर जो जमहूरी निजाम डामाडोल है या जो खतरात हैं किसी डिक्टेटर से, उसके खतरात को कम किया जा सके। और जो शेख जुल्फ़िकार भुट्टो का मिशन आलमी सतह पे पाकिस्तान की शख्सियत को मनवाना था, आलमी ताकतों के सामने पाकिस्तान के सिर को मनवाना था, वो नए सिरे से हम तजदीद अहद के साथ उस तरफ बढ़े। और ये नई नौजवान की आदत इसी तरह में जाके शेख जुल्फ़िकार भुट्टो के मिशन को, उसके आइन को, उसके ऊपर अमल दरामद करते हुए आप उस पर कर सकते हैं। आप सबका, हम सबका हमीर असर खुदा हो। और मैं सिर्फ यही कहना चाहूंगी कि आप सब, हम अगर कहते हैं जिए भुट्टो, तो इसका मतलब यही है कि 1973 का आइन जिंदा है, पाकिस्तान के अवाम की ताकत जिंदा है, शेख जुल्फ़िकार भुट्टो जिंदा है। जिए भुट्टो।